नाजरीन, दहशत गर्दों ने बनू कैंट में दाखिले की कोशिश की और सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए इस कोशिश को नाकाम बना दिया है। बुखारी साहब, आप तक आने से पहले एक बड़ी अहम रिपोर्ट है। पाकिस्तान में गुज़श्ता माह दहशत गर्दी के वाक़यात में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। बलूचिस्तान की बात की जाए तो बलूचिस्तान में 32 हमले हुए हैं। रवां माह फरवरी में मुल्क में दहशत गर्दी के वाक़यात में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। दस्तावेज़ात के मुताबिक साल 2025 के पहले 2 महीनों में अस्करियत पसंदों ने मुल्क भर में 153 हमले किए। गुज़श्ता माह फरवरी में मुल्क भर में दहशत गर्दी के 79 वाक़यात हुए। दहशत गर्द हमलों में 55 शहरी और 47 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। हमलों के दौरान 81 सिक्योरिटी एहलकार और 45 शहरी जख्मी हुए। दस्तावेज़ात के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई में 156 खवारिज जहन्नुम वासिल हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने 20 दहशत गर्दों को जख्मी और 66 को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार दहशत गर्दों में से 50 का ताल्लुक साबिका फाटा से था। दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में बलूचिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासिर सूबा रहा। बलूचिस्तान में 32 हमले रिकॉर्ड किए गए, जिनमें मजमूई तौर पर 56 अफराद मारे गए। कबायली इजला में दहशत गर्दों ने 21 हमले किए। केपी के दीगर इजला में दहशत गर्दी के 23 हमले रिकॉर्ड किए गए हैं। बुखारी साहब, निहायत खतरनाक सूरत हाल बनती जा रही है, खास तौर पर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा। बिल्कुल आपने ठीक कहा, और मैं ये रिपोर्ट बड़ी ऑथेंटिक रिपोर्ट है। ये बिल्कुल हवा में तश्कील नहीं दी है, ना हमने घड़ी है ये। अगर इसको देख के कहें तो इसके ऊपर भी अगर हुकूमत चुप करके बैठ जाए और किसी को कुछ ना कहे तो मुझे बताइए बात कहाँ तक पहुँचेगी। इंसर्जेंसी को अगर आप कंट्रोल नहीं करते हैं तो ये एक यानी एपिडेमिक की तरह से फैलती है। तो जिन्होंने ये हमले किए हैं, जिन्होंने इस किस्म की दहशत गर्दी की है, उनका यौम हिसाब ज़रूर होना चाहिए, पकड़ना चाहिए उनको, ताकि ये अपना ये अमल जारी ना रख सके। तो ये बड़ी आई ओपनर किस्म की ये रिपोर्ट है जो आपने पढ़ के सुनाई है। एनीवे, हैविंग सेड दैट, अब आ जाइए जनाब, बन्नू में जो कुछ हुआ है वो आपके सामने है। जिस तरीके की दहशत गर्दी हुई है, जिसमें 16 दहशत गर्दियों को हलाक किया गया है, नौजवान जो हैं वो शहादत का जाम नोश किया उन्होंने, और सिविलियन की भी इसमें हलाकत हुई है, यानी शहादत हुई है, माफ़ कीजिएगा, इसलिए कि जो धमाका किया गया उससे एडजेसेंट मस्जिद की छत गिर गई, जिससे नमाजी 3 जो हैं वो भी शहीद हुए हैं। कैसे इजाज़त दी जा सकती है इस किस्म की कार्रवाइयों की? ये कौन सा एहतजाज है, मुझे बताइए? ये कौन सी मुसलमानियत है? किस इस्लाम में ये मुसलमानों का कत्ल जो है उसकी इजाज़त है मुसलमानों ही को? जी। तो एक तो ये कॉन्ट्रडिक्शन। लेकिन जो बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो अपना खिताब कर रहे थे, जो एनुअल एड्रेस होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये जी। एक तो ये कि उन्होंने 1993 के बाद जो क्लिंटन थे, प्रेसिडेंट क्लिंटन, उन्होंने 1 घंटा 5 मिनट तकरीर की थी। इन्होंने 1 घंटा 39 मिनट और 31 सेकंड की तकरीर झाड़ दी है, और उसमें पाकिस्तान का तज़किरा मौजूद है जी। जो सबसे वांटेड दहशतगर्द पकड़ा गया है, जिसने काबुल एयरपोर्ट के ऊपर वहाँ से इनखला के वक्त अमरीकी फ़ौजियों को यानी हलाक किया था। 13 के करीब उनके जो सर्विस मैन है वो, और एक बड़ी तादाद में सिविलियंस, और वो उसमें हलाक हुए थे। ट्रंप साहब ने अपनी तकरीर में तारीफ़ की है पाकिस्तान की और पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज़ की, कि CIA ने एक खबर, एक यानी इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन मिली उसको, वो पाकिस्तान को हैंड ओवर की गई। पाकिस्तान की एजेंसियों ने एक स्पेशल ऑपरेशन के ज़रिए उस बंदे को पकड़ा है, शरीफुल्लाह जिसका नाम है, और जिसका उर्फ भी है कोई, मेरे ख्याल से जाफ़र के नाम से। तो उस वहाँ बहुत, यानी ये इतना बड़ा वाक़या है जिसे ट्रंप को अपनी स्पीच में, एनुअल स्पीच में जिसका जिक्र करना पड़ा, और उसने पाकिस्तान हुकूमत की भी बहुत तारीफ़ की है, थैंक्स किया है बाकायदा। सर, इसके साथ एक और काम भी हो गया। वो जो उम्मीदें थी कि प्रेसिडेंट ट्रंप साहब इलेक्ट होने के बाद, उसके बाद हल्फ लेने के बाद बानी PTI को छुड़वाने पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे और हुकूमत की ऐसी तैसी करेंगे, वहाँ से तो हुकूमत के लिए दाद के डोगरे जो हैं वो बरसाए जा रहे हैं। तो काफ़ी लोगों को इसके ऊपर भी मायूसी हुई होगी कि जो पैगाम आना था वो तो नहीं आया, और आई भी है तो शाबाश आई है पाकिस्तान हुकूमत के लिए। हैविंग सेड दैट, देखिए ये अब करना पड़ेगा कि ऐसे अनासर जो पाकिस्तान में लॉ एंड आर्डर की सिचुएशन को तबाह कर रहे हैं, जो दहशत गर्दी के वाक़यात में मुलव्वस हैं, पाकिस्तान के पास बेपनाह ऐसे अनडिनाइबल शवाहद मौजूद हैं कि काबुल की हुकूमत जो है वो उनकी मदद कर रही है, काबुल की हुकूमत उनकी सहूलतकारी कर रही है, उनके पास जदीद असलहा है, उनके पास ट्रेनिंग की फैसिलिटीज़ हैं, उनके पास बेपनाह फॉरेन करेंसी है। तो इसके लिए पाकिस्तान ख़बरदार कर चुका है, कई मरतबा ख़बरदार कर चुका है काबुल गवर्नमेंट को।
ہم نہ کابل گورنمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات کا بگاڑ نہ چاہتے ہیں نہ افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن اگر اسی سیریز سے اس طرح کی کاروائیاں ہوتی رہیں گی تو ہمیں بتائیں کیا ہوگا۔ بخاری صاحب دن بدن واقعات بڑھتے جا رہے ہیں، ہم بنو نے والا واقعہ یہ تو ہم نے ناکام چند بنا دنوں دیا کے گیا، لیے لیکن اٹس الارمنگ کہ ہم آگے نے آنے والے چند ٹائم میں دنوں کے کیا لیے بارڈر بند کیا تو چیخیں نکلی ہی نا۔ جی ہم نے دیکھا کیا ہوا ترکم بارڈر کے اوپر۔ جی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی اجازت نہیں دے سکتے کہ فری فار آل ہو بارڈر، جب ان کا دل چاہے وہ آئیں اور حملہ کریں۔ ابھی بھی جو تورخم میں جو ہوا ہے بارڈر کے اوپر، جی یعنی جہاں پر وہ انٹری پوائنٹ ہے، وہاں جو چوکی پر حملہ ہوا ہے، دس کین ناٹ بی الاؤڈ۔ جی آپ دیکھیں نا، ایک ایسا راستہ جو آپ کی لائف لائن ہے، آپ اس کے اوپر ہی اگر آگے پاکستان کے فوجیوں کے اوپر حملہ کریں گے تو جواب تو آئے گا۔ تو ایک تو یہ صورتحال جو ہے ناقابل برداشت ہے، نہیں ہونی چاہیے تھی، یہاں تک اس نہج تک نہیں پہنچنی چاہیے تھی۔ بخاری صاحب اس وقت سب سے زیادہ صورتحال جو کشیدہ ہے وہ کے پی کی اور بلوچستان کی ہے۔ ان دو صوبوں میں دہشت گردی کے واقعات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، اور ایسے میں یہ جو ابھی واقعہ بنو کینٹ میں ہوا ہے، یہ تو اس کی پوری پلاننگ جو ہے افغانستان میں کی گئی ہے۔ تو بخاری صاحب افغان گورنمنٹ جو ہے ایسے کس طرح سے پاکستان کو ان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے؟ پاکستان کوشش تو کر رہا ہے، لیکن اس قسم کے جو حملے ہو رہے ہیں، ایون خزدار کی تحصیل نال میں بھی دھماکہ ہوا ہے دیکھیے میرے خیال سے میں کے پی کی گورنمنٹ کے ساتھ اس حد تک ہوں کہ جب تک آپ ادھر کی لیڈرشپ کو انگیج نہیں کریں گے، جب تک آپ ان سے بات چیت نہیں کریں گے، اس مسئلے کا حل نہیں نکلے گا۔ اسی طریقے سے حملے ہوتے رہیں گے، اسی طریقے سے آپ ان کے لوگ مارتے رہیں گے، اور یہ جو گریوانس ہے، یہ جو تصادم ہے، یہ اور بڑھتا رہے گا۔ جو جرگہ بھیجنے کی بات وہ کر رہے ہیں، ان کو چاہیے یہ تھا کہ وہ سینٹر کے ساتھ بیٹھ کے مل کے ایک پلان بناتے، ایک جرگہ تشکیل دیا جاتا جو پاکستان کے وفد، نمائندہ وفد کے طور پہ وہاں جاتا۔ آپ آئسولیشن میں پروونشل لیول پر انٹرنیشنل مسائل حل نہیں کر سکتے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے نوٹ نہیں کیا، ٹرمپ نے بائیڈن کی تھوڑی سی تفریح لی ہے کہ جی آپ اس جلدی میں وہاں سے کیوں نکلے ہیں، کتنا بڑا تصاد ہے۔ ایک طرف آپ کہتے ہیں میں جنگیں بند کرانے آیا ہوں، دوسری طرف جس نے جنگ بند کر کے امریکی فوجیوں کو یہاں سے نکالا تھا اس کی آپ مذمت کر رہے ہیں۔ تو یہ امریکن پالیسی جو ہے نا، یہ ہفتے کے 7 دنوں کی طرح سے اور سال کے موسموں کی طرح سے بدلتی رہتی ہے۔ جو ایڈمنسٹریشن کی پالیسی ہے وہی ہر پریزیڈنٹ کی پالیسی ہے۔ الٹیمیٹلی ٹرمپ ول آلسو فال ان دیٹ لائن، آپ فکر نہ کریں، کیونکہ صدور بدل جاتے ہیں، چہرے بدل جاتے ہیں، لیکن جو امریکی انتظامیہ ہے، جس کو میں انٹرنیشنل اشرافیہ کا نام بھی دیتا ہوں، ان کی پالیسیز جو ہیں وہ کبھی نہیں بدلتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی چونکہ خوش ہیں بہت کہ ان کی تعریف کی گئی ہے، تو انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ امن و استحکام کے لیے امریکہ کے ساتھ شراکت کاری جاری رکھی جائے گی۔ بڑی قیمت دی ہے ہم نے ان کے ساتھ شراکت کاری کی۔ بوڈا بیر سے شروع ہو جائے 1962 میں جب U-2 جہاز اڑا تھا اور روس نے پاکستان کے اوپر ریڈ سرکل میں نشان لگا دیا تھا، پھر بٹریل کی ایک لمبی چوڑی لسٹ ہے۔ یہ شراکت کاری جو ہے نا، اس نے ہمارا بھلا کوئی نہیں کیا، کہ اس نے ہماری تباہی ہے۔ چھٹا بیڑی بیڑا نہ آ کے دیا، ایسٹ پاکستان لیگ ہو گیا۔ میں یہاں تفصیل بیان کرنے بیٹھوں گا تو آپ کے پروگرام کا سارا وقت ختم ہو جائے گا، اس لیے اس شراکت داری کو اسی حد تک رکھیں کہ پاکستان کا اپنا مفاد جو ہے وہ کسی صورت بھی سٹیک پر نہ جائے۔ بخاری صاحب وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہم دہشت گردی کی تمام شکلوں سے نمٹنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ہمارے 80,000 سے زائد جو ظاہر ہے، وہ میں نے پہلے کل بھی ذکر کیا تھا ہم نے کہ جو آپریشنز ہوئے تھے، ملٹری آپریشنز، چاہے وہ ضرب العضب تھا، چاہے وہ رد الفساد تھا، چاہے وہ راہ نجات تھا، اور اب یہ جو آپریشن استحکام پاکستان ہے، اس میں بھی قربانیوں کے بغیر تو کچھ نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں نا، اس میں جو قوم کے بچے شہید ہو رہے ہیں، ہم بڑی آسانی سے بیٹھ کے ان پر تنقید کر لیتے ہیں یہاں، لیکن مجھے کوئی ایک سیاسی لیڈر بتائیے یا اس کے بچے جو جا کے کہیں کہ ہم بارڈر کے اوپر جا کے چھاتی تان کے گولیاں کھانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ہمارے فوجی بالکل، پاکستان نے خطے سے دہشت گردی کو دور کرنے کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں۔